नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन और अहम तरीन प्रोग्राम DNA में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन आइए देखते हैं आज DNA में आपके सामने कौन सी आलम भर की खबरें आने वाली हैं। हिमाचल प्रदेश क्वारंटाइन ज़ाब्ता ना मानने वाले वज़ीर के ख़िलाफ़ मुज़ाहिरात, 200 आदिवासी ख़वातीन पर मुक़दमा। तमिलनाडु कोविड-19 के दौर में हिरासती कैंप में रहने को मजबूर हैं ये 129 गैर मुल्की शहरी। CAA मुखालिफ मुज़ाहरा, लखनऊ ज़िला इंतज़ामिया ने कर्की की कार्रवाई शुरू कर दी। लॉकडाउन की वजह से हुए बेरोज़गार तो शुरू कर दी चोरी, 5 गिरफ्तार। चीन से बढ़ते सरहदी तनाज़े के दरमियान हिंदुस्तान ने रूस से 33 फाइटर जेट की ख़रीदारी को दी मंजूरी। बिहार असम्बली इंतखाबात, कोरोना पॉजिटिव 65 साल से ज़्यादा उम्र के वोटर्स पोस्टल बैलेट से डालेंगे वोट। मोदी हुकूमत का दावा खोखला, मजदूरों को 2 महीने में मिला सिर्फ 13% अनाज। एक और बुरी खबर, हिंदुस्तान का बैंकिंग सेक्टर पूंजी की कमी का कर सकता है सामना। खालिस्तानी तंजीमों से वाबस्ता 9 अफराद दहशतगर्द करार। इंदिरा गांधी की पोती को मकान खाली करने का नोटिस मिला। चरवाहे के कोरोना पॉजिटिव पाए जाने पर 50 भीड़ बकरियों को किया गया क्वारंटाइन। बरतानी फौज ने घुटने टेकने पर मुबैना पाबंदी आयद कर दी। न्यूजीलैंड लॉकडाउन कानून तोड़ने वाले वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा PM जेसिंडा ने किया ऐलान। मैक्सिको मंशियात माफिया ने बाज़ाबादकारी मरकज़ पर किया हमला, 24 अफराद हुए हलाक। आलमी जंगबंदी नाफिज करने के लिए सलामती कौंसिल में करारदाद मंजूर। जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी के सोशल मीडिया अकाउंट से सदे दुकान के पैगाम से रज़ाकाराना मुहिम का आगाज़। लबनान में रोटी की कीमत बढ़ने पर एहतिजाज, मुतादिद अफराद ज़ख्मी। तुर्की की शाम और शिमाली इराक़ में कार्रवाई, 4 दहशतगर्द हलाक। यहूदी आबादकारों ने दरियाई उर्दून के मगरबी किनारे में मकानात की तामीर शुरू कर दी। शाम इदलिब में तुर्क रूस मुश्तरका गश्त। नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन DNA प्रोग्राम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त DNA में आलम भर की, अरब ममालिक की, हिंदुस्तान और एशियन ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाली कुछ अहम तरीन दिन भर की ख़बरें लेकर के हाज़िर हुआ और उसकी तफसीलात भी आप लोगों के सामने रखूँगा। उससे पहले आपको इत्तला कर दूँ कि आज के दोनों प्राइम टाइम शाये हो चुके हैं, जिसमें अहम तरीन ख़बरों पर तबसरा हुआ है और कुछ वीडियोज़ दिखाए गए हैं जो वायरल हुए हैं। तनक़ीदी तबसरा, चुकता तबसरा हमेशा की तरह किया गया है। कुछ ख़बरों पर आप लोग जाएँ, देखें। जिन लोगों ने नहीं देखा है दूसरों को शेयर करने की कोशिश करें, लिंक को शेयर करें और इदारे को मजबूत करें। नाज़रीन पहली ख़बर है हिमाचल प्रदेश से। रियासत के काबीना वज़ीर के ज़रिए कोविड ज़ाब्तों की खिलाफवर्जी किए जाने को लेकर मुज़ाहरा करने वाली हिमाचल प्रदेश के सपेती ज़िले के काज़ा गाँव की 200 आदिवासी ख़वातीन के ख़िलाफ़ मकामी इंतज़ामिया ने मामला दर्ज कर लिया है। इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट के मुताबिक हिमाचल प्रदेश के वज़ीर ज़राअत रामलाल मारकंडा के खिलाफ पिछले महीने गांव के एंट्री गेट पर मुज़ाहरा करने के लिए पुलिस ने महिला मंडल की 200 मेंबरों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी है। दरअसल गुज़िश्ता 9 जून को काज़ा गांव की महिला मंडल की 200 मेंबरों ने गांव के एंट्री गेट पर यह मांग करते मुज़ाहरा किया था कि अवामी कमेटी की जानिब से तय किए गए कोविड ज़ाब्तों के मुताबिक सपेती घाटी में दाखिल होने के लिए वज़ीर और उनके हामियों को क्वारंटाइन किया जाए। नाज़रीन दूसरी खबर है तमिलनाडु से। कोविड-19 के दौर में हिरासती कैंप में कम से कम 129 गैर मुल्की शहरी इस वक्त हिरासती कैंप में रहने को मजबूर हो गए हैं। इसमें से बहुत सारे लोगों की रिपोर्टें सामने आ रही हैं। इस साल मार्च के पहले हफ्ते में मुख्तार और उनकी बीवी फिदिया एथोपिया से नई दिल्ली आए थे। दोनों ने निज़ामुद्दीन मरकज़ में तबलीगी जमात के इज्तिमा में कुछ दिन क़याम का मंसूबा बनाया था। उसके बाद ये लोग तमिलनाडु जाने वाले थे। उन्हें मार्च के अवाखिर में एथोपिया लौटना था। मुख्तार 25 जिनकी उम्र बताई गई है, तीसरी बार हिंदुस्तान आए थे, जबकि फिदिया पहली बार हिंदुस्तान आई थी। वो थोड़ी नर्वस थी क्योंकि अपने 3 साला बेटे मोहम्मद मुख्तार से दूर दूसरे मुल्क में थी। उनकी गैर मौजूदगी में बेटे को दादा दादी की देखभाल में रखा गया था, लेकिन ये 4 हफ्ते का सफ़र उन दोनों के लिए जी का जंजाल बन गया है। इस दौरान वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कोरोना वायरस के मद्देनज़र उजलत में मुल्क भर में लॉकडाउन का ऐलान कर दिया। उसके बाद कोरोना फैलाने को लेकर तबलीगी जमात पर तरह तरह के इल्ज़ामात लगाए गए, जिसके बाद दोनों को जेल में डाल दिया गया। मुख्तार और फिदिया उन 129 गैर मुल्की शहरियों में से हैं
جنہیں جبراً حراستی کیمپ میں رکھا گیا ہے۔ یہ لوگ ایشیائی، افریقی اور یورپی ممالک سے ہیں جو اس وقت تمل ناڈو کے جیل میں اس وقت اپنی زندگی گزار رہے ہیں اور وہاں پر ان کو کسی بھی طرح کی خاص سہولیات فراہم نہیں کی جا رہی ہیں۔ اس طرح کی خبریں نکل کر کے سامنے آ رہی ہیں۔ ناظرین، آئیے اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں۔ کورونا وائرس کے مد نظر ان لاک کا دوسرا مرحلہ شروع ہونے کے بعد لکھنؤ ضلع انتظامیہ نے شہریت قانون CAA کے خلاف پچھلے سال دسمبر میں پرتشدد مظاہروں کے معاملے میں ملزمین کی ملکیت قرق کرنے کی کارروائی شروع کر دی ہے۔ صدر تحصیلدار شمبھو شرن سنگھ نے بدھ کو بتایا کہ CAA مخالف مظاہروں کو لے کر لکھنؤ کی 4 تھانوں میں درج معاملوں کے سلسلے میں 54 لوگوں کے خلاف وصولی کا نوٹس جاری کیا گیا تھا۔ ان میں سے حسن گنج علاقے میں 2 املاک منگل کو قرق کر لیے گئے۔ انہوں نے مزید کہا کہ کارروائی جاری رہے گی۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جن املاک کو قرق کیا گیا ہے ان میں NY فیشن سینٹر نام کے کپڑوں کی دکان اور ایک دیگر دکان شامل ہے۔ قرقی کی یہ کارروائی ایڈیشنل ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ ٹرانس گومتی وشو بھوشن مشرا کے آرڈر پر کی گئی۔ کپڑوں کی دکان کے اسسٹنٹ اسٹور مینیجر دھرم ویر سنگھ اور دوسری دکان کے مالک ماہنور چودھری CAA مخالف تشدد کے معاملے میں ملزم ہیں۔ ناظرین، آپ کو معلوم ہے کہ UP میں کس طرح سے غیر قانونی طور پر اس وقت ایسے لوگ جو اپنے حق کے لیے لڑ رہے تھے، CAA کے خلاف احتجاج کر رہے تھے، ان پر ظلم و ستم ڈھایا جا رہا ہے۔ اب ان کی جائیداد کو اور ان کے املاک پر ضبط کر رہی ہے وہاں کی سرکار۔ ناظرین، جنوبی مشرقی دہلی ضلع کی پولیس نے لاک ڈاؤن کی وجہ سے بے روزگار ہونے کے بعد چوری کی واردات انجام دینے والے 5 افراد کو گرفتار کیا ہے اور ان سے بڑی تعداد میں موبائل فون اور ہاتھ کی گھڑیاں برآمد کی ہیں۔ پولیس افسر نے جمعرات کے روز بتایا کہ پل پرہلاد پور تھانے کی پولیس نے 5 افراد کو گرفتار کیا، جن کی شناخت عامر، شیوم ملک، ونود کمار، اجے عرف رودا اور شیو کے طور پر ہوئی ہے، جبکہ 3 دیگر مونو، سوربھ اور تشار مفرور ہیں، جن کی تلاش اس وقت جاری ہے۔ ناظرین، چین کے ساتھ گہراتے سرحدی تنازع کے درمیان ہندوستان کی وزارت دفاع نے روس سے 33 نئے فائٹر جیٹ کی خریداری کو منظوری دے دی ہے۔ ساتھ ہی ہندوستان 12 S-30 MKI اور 21 MiG-29 طیارے بھی خریدے گا۔ ساتھ ہی ہندوستانی فضائیہ کے پاس پہلے سے موجود 59 MiG-29 فائٹر جیٹ کو اپ گریڈ کیا جائے گا۔ خریداری اور اپ گریڈیشن کے اس پورے عمل پر 18,148 کروڑ روپے کا خرچ آئے گا۔ ہندوستان کی ڈیفنس ایکوزیشن کونسل نے تینوں افواج کی ضرورتوں کے حساب سے کل 38,900 کروڑ کی تجویز کو منظوری دے دی ہے۔ ناظرین، کورونا بحران کے دور سے گزر رہے بہار میں اسمبلی انتخابات کی تاریخیں بھی قریب آتی جا رہی ہیں۔ اس درمیان انتخابی کمیشن نے ایک بڑا قدم اٹھاتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ اسمبلی انتخابات کے دوران کورونا پازیٹیو ووٹرز اور 65 سال کی عمر سے زیادہ کے ووٹرز الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے نہیں بلکہ پوسٹل بیلٹ سے اپنے حق رائے دہی کا استعمال کریں گے۔ دراصل رواں سال کے آخر میں بہار اسمبلی انتخاب ہونے والے ہیں۔ ایسے میں الیکشن کمیشن نے کووڈ-19 سے پیدا حالات کو دیکھتے ہوئے کئی طرح کی گائیڈ لائنز جاری کی ہیں۔ اس مشکل وقت میں انتخابات کو آسان بنانے کے مقصد سے انتخابی کمیشن نے کئی شرائط و ضوابط میں تبدیلی بھی کی ہے۔ اس کے تحت کورونا پازیٹیو یا مشتبہ اور 65 سال کی عمر سے زیادہ کے ووٹرز گھر بیٹھے ہی پوسٹل بیلٹ سے ووٹ ڈال سکیں گے۔ ناظرین، ہندوستان میں کورونا بحران کے درمیان سب سے زیادہ مشکلات کا سامنا ان مزدوروں کو کرنا پڑ رہا ہے جن کی روزی روٹی چھن گئی۔ یہ جانتے ہوئے بھی کہ مزدور مشکل میں ہیں، ان کے لیے مرکزی حکومت نے کوئی بڑا قدم نہیں اٹھایا، اور جو اٹھایا اس کی حقیقت بھی ڈھاک کے 3 پات بن کر رہ گئی ہے۔ بدھ کو PM مودی نے ملک کو خطاب کرتے ہوئے ہندوستان کے 80 کروڑ غریبوں کو نومبر تک مفت میں راشن تقسیم کرنے کا اعلان کیا۔ سوال یہ ہے کہ اس سے پہلے ان کی حکومت نے جو مفت راشن تقسیم کرنے کا اعلان کیا تھا، کیا اس ہدف کو پورا کر لیا گیا ہے؟ تو اس کا جواب آپ کو نام میں ہی ملے گا۔ مزدوروں اور غریبوں کو گزشتہ 2 مہینے میں جو راشن تقسیم کرنے کے اعداد و شمار سامنے آئے ہیں، اس کے بارے میں جان کر آپ حیران رہ جائیں گے۔ وزارت برائے خوردنی اشیاء اور عوامی تقسیم کے اعداد و شمار کے مطابق ریاستی حکومتوں کے ذریعے گزشتہ 2 مہینوں میں مہاجر مزدوروں کو ملنے والے اناج کا 13% اناج ہی خرچ کیا گیا ہے، یعنی مزدوروں میں ان دو مہینوں میں صرف 13% ہی راشن تقسیم کیا جا سکا۔ وزارت نے اپنے ڈاٹا میں بتایا کہ خود کفیل ہندوستان پیکیج کے تحت بغیر راشن کارڈ والے 8 کروڑ مہاجر مزدوروں کو مئی اور جون مہینے میں 5-5 کلو اناج دینے کو کہا گیا تھا، لیکن اب تک صرف 2.13 کروڑ مزدوروں کو اس کا فائدہ مل سکا۔ مئی مہینے میں 1.21 کروڑ لوگ اور جون میں 92.44 لاکھ لوگوں کو اس منصوبے کا فائدہ مل پایا ہے۔ ناظرین، ایک اور بری خبر سامنے آ رہی ہے۔ کورونا بحران کے درمیان ہندوستان کے لیے فی الحال کہیں سے کوئی اچھی خبر سامنے آتی نظر نہیں آئی۔ معاشی محاذ پر ملک کے لیے مزید ایک فکر انگیز خبر سامنے آئی۔
रेटिंग एजेंसी फिच ने बुध के रोज़ कहा है कि हिंदुस्तान का बैंकिंग सेक्टर कोरोना वायरस वबा से मुतालिक मसाइल की वजह से पूंजी की कमी का सामना कर सकता है। फिच रेटिंग्स के मुताबिक हिंदुस्तानी बैंकों को कम से कम 15 अरब डॉलर की नई पूंजी की ज़रूरत पड़ सकती है ताकि वो एक मिडिल दर्जे के तनाव वाले मंजरनामे के तहत मुमकिन औसत कॉमन एक्टिविटी टीयर 1 तनासब के 10% को पूरा कर सके। एजेंसी ने अपने एक बयान में ये भी कहा है कि अगर घरेलू मईशत कोरोना वायरस वबा से मुतालिक मसाइल से बाहर निकल नहीं पाती है तो ऐसे मुश्किल हालात में पूंजी की ज़रूरत बढ़कर 58 अरब हो सकती है। फिच ने मजीद कहा कि सरकारी बैंकों को बड़ी तादाद में असरनो पूंजी वसूली की ज़रूरत होगी क्योंकि सरकारी बैंकों में पूंजी ख़त्म होने का जोखम प्राइवेट बैंकों के मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा है। नाज़रीन, मरकज़ी वज़ारत दाखिला ने आज मुख्तलिफ खालिस्तान तंजीमों से वाबस्ता 9 अफराद को मुल्क मुखालिफ सरगर्मियों के लिए गैर कानूनी सरगर्मियाँ तदारुक एक्ट 1967 के तहत दहशतगर्द करार दे दिया है। वज़ारत ने इससे कबल भी गुज़िश्ता साल 4 लोगों को इस कानून के तहत दहशतगर्द करार दिया था। खालिस्तानी तहरीक से वाबस्ता अफराद जिनको आज दहशतगर्द करार दिया गया है उनमें सरगर्म दहशतगर्द तंजीम बब्बर खालसा इंटरनेशनल के सरबराह वादवा सिंह बब्बर, पाकिस्तान में सरगर्म तंजीम इंटरनेशनल सिख यूथ फेडरेशन का सरबराह लखबीर सिंह, पाकिस्तान में एक और सरगर्म तंजीम खालिस्तान जिंदाबाद फोर्स का सरबराह रंजीत सिंह और पाकिस्तान में एक और तंजीम खालिस्तान कमांडोज फोर्स के सरबराह मजीद सिंह, जर्मनी में मुकीम तंजीम खालिस्तान जिंदाबाद फोर्स का एक अहम रुकन भूपेंद्र सिंह भंडा और गोरमीत बग्गा, अमेरिका में मुकीम सिख फॉर जस्टिस तंजीम का सरबराह रुकन गौर पतवंत सिंह, कनाडा में मुकीम टाइगर फोर्स का सरबराह हरदीप सिंह और बरतानिया में मौजूद तंजीम बब्बर खालसा इंटरनेशनल का सरबराह परमजीत सिंह शामिल हैं। नाज़रीन, मरकज़ी हुकूमत ने कल इंदिरा गांधी की पोती यानी कि कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी को 1 माह के अंदर घर खाली करने के लिए नोटिस जारी कर दिया है। मरकज़ी वजारत बराए हाउसिंग और शहरी मामलात ने प्रियंका गांधी को जारी नोटिस में कहा कि क्योंकि उनकी एसपीजी सिक्योरिटी ख़त्म हो गई है इसलिए वो अब इस मकान में नहीं रह सकती। वाज़ेह रहे कि जारी नोटिस में प्रियंका को 1 अगस्त तक मकान खाली करने के लिए कहा गया और कहा गया कि वक्त मुकर्ररा में ऐसा न करने की सूरत में उनसे कानून के मुताबिक किराया लिया जाएगा। कांग्रेस ने पार्टी की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी वाड्रा को मकान खाली करने का नोटिस भेजने को हुकूमत की नीच हरकत करार देते हुए उसे पस्त ज़हनियत करार दिया है। नाज़रीन, आलमी वबा कोरोना के बढ़ते खतरात के दरमियान कर्नाटक में एक अजीबोगरीब मामला सामने आया। टुमकुर नामी गांव में एक शख्स कोरोना पॉजिटिव पाया गया है जो दरअसल एक चरवाहा है। इस चरवाहे के कोरोना पॉजिटिव होने के बाद हैरत अंगेज़ तौर पर तकरीबन 50 भेड़ बकरियों को क्वारंटाइन कर दिया गया। बताया जा रहा है कि जानवरों को गुज़श्ता कई दिनों से सांस लेने में दिक्कत हो रही थी जिसके बाद उनका कोरोना टेस्ट भी करवाया गया है। इस खबर से जहां लोगों में हैरानी है वहीं मकामी अफराद में खौफ का आलम भी देखने को मिल रहा है। नाज़रीन, आइए बात करते हैं बरतानिया की। बरतानवी फ़ौज ने अपनी फ़ौजी जवानों पर ब्लैक लाइफ मैटर्स तहरीक समेत किसी भी सियासी तहरीक के साथ इजहार यकजहती के दौरान घुटने टेकने पर मुबैना तौर पर पाबंदी आयद कर दी है। कमांडरों ने हेम्पशायर के गोसपोर्ट में वाक़े MHS सुल्तान के फ़ौजियों को ख़बरदार किया है कि जब वर्दी में हो तो इजहार यकजहती के लिए घुटने नहीं टेक सकते। ये इत्तला डेली मेल ने दी है। बरतानी फ़ौज के एक ज़रिए के हवाले से खबर दी गई है कि जब फ़ौजी वर्दी में हो तो उन्हें किसी भी किस्म की सियासी सरगर्मी में हिस्सा लेने की इजाज़त नहीं, क्योंकि ब्लैक लाइव्स की तहरीक के साथ इजहार यकजहती के लिए घुटने टेकना एक सियासी तहरीक बन रही है। नाज़रीन, न्यूजीलैंड के सेहत डेविड क्लार्क ने लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी करने के मामले में हो रही ज़बरदस्त तनकीद और हुकूमती रद्दअमल को देखते हुए बिलाखिर इस्तीफ़ा दे दिया है। उनके इस्तीफ़ा का ऐलान जुमेरात के रोज़ न्यूजीलैंड के वज़ीर आज़म जेसिंडा आर्डर्न ने किया। डेविड क्लार्क दरअसल अप्रैल महीने में सख्त लॉकडाउन के दौरान अपने फैमिली के साथ साहिल समंदर पर चले गए थे, जिसके बाद से उन्हें लोग तनकीद का निशाना बना रहे थे। अब जबकि न्यूजीलैंड ने पूरी तरह से कोरोना पर काबू पा लिया है तो उन्हें मुस्ताफ़ा होना पड़ा। नाज़रीन, मेक्सिको सिटी में आज एक दहशतगर्दाना हमला हुआ है। जी हाँ, रियासत ग्यानागोटो के वस्ती मैक्सिकन कस्बे येरापातो में बुध के रोज़ एक बाज़ाबादकारी मरकज़ पर मुसल्लह हमलावरों ने हमला करके कम अज़ कम 24 लोगों को हलाक कर दिया। मकामी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दीगर 7 अफराद इस हमले में ज़ख्मी हुए। ज़ख्मियों में से 3 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। इस दौरान हुकूमत मुल्क में मंशियात माफिया के ज़रिए होने वाले तशद्दुद पर काबू पाने की जद्दोजहद कर रही है।
قابل ذکر ہے کہ ایک ماہ میں ایراپاتو میں دوسرا حملہ ہے۔ وفاقی حکومت کے ایک عہدیدار نے بھی اس حملے کی تصدیق کی ہے۔ پولیس نے مقامی رپورٹروں کے ساتھ کچھ تصاویر بھی شیئر کی ہیں جن میں کم سے کم 11 شکار لاشیں خون میں لت پت کمرے میں پڑی تھی۔ یہ حملہ بدترین اجتماعی قتل و غارت گری میں سے ایک تھا۔ 19 ماہ قبل صدر اینڈرس مینوئل لوپیز اوبریڈور نے عہدہ سنبھالنے کے بعد تشدد کی ریکارڈ سطح کو کم کرنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن 2020 میں ایسا رجحان دیکھنے کو نہیں مل رہا بلکہ معاملے بڑھتے ہی جا رہے ہیں۔ ناظرین، اقوام متحدہ سلامتی کونسل نے قرارداد منظور کر کے تمام ممالک سے عالمی جنگ بندی نافذ کرنے کی اپیل کی ہے۔ ایسا کورونا وائرس کے خلاف جاری لڑائی پر توجہ مرکوز کرنے کے تحت کیا گیا ہے۔ یہ جانکاری اقوام متحدہ کی سفارتی ذرائع نے بدھ کے روز دی ہے۔ قرارداد کے مطابق سلامتی کونسل نے دنیا بھر میں مسلح تنازع سے منسلک تمام فریقوں سے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر فوری طور پر کم از کم 90 دنوں کے لیے عالمی جنگ بندی نافذ کرنے کی اپیل کی ہے۔ سلامتی کونسل نے کہا کہ اس مشکل وقت میں کووڈ-19 کے خلاف جاری لڑائی پر توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہے۔ اس قرارداد میں واضح طور پر ذکر کیا گیا ہے کہ اسلامک اسٹیٹ، القاعدہ اور النصرہ فرنٹ کے علاوہ ان دہشت گرد تنظیموں کے خلاف فوجی کارروائیاں جاری رہیں گی جو سلامتی کونسل کی فہرست میں ہیں۔ ناظرین، جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ یعنی اردوغان کی پارٹی نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے رضاکارانہ مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ اس ویڈیو شیئر میں ہم رضاکارانہ طور پر کام کر رہے ہیں۔ ہم 83 ملین لوگوں کے دروازے کھٹکھٹانے، ان کی پریشانیوں کو بانٹنے، ان کی پریشانیوں کا حل تلاش کرنے، اپنے قوم کی امید بننے، امید رکھنے والوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہونے کے لیے تیار ہیں کہ ہیش ٹیگ کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کیا گیا۔ ویڈیو کے آخری حصے میں صدر رجب طیب اردوغان کے ان الفاظ کو جگہ دی گئی ہے جنہوں نے کہا ہے کہ یاد رکھنا، ہم صرف سیاست میں عوامی خدمت کا جذبہ لے کر آئے ہیں۔ ہم اپنے امور کل پر چھوڑ کر نہیں بلکہ اسے فوری طور پر حل کرنے کی سوچ کے ساتھ متحرک ہوئے ہیں۔ ناظرین، لبنان میں روٹی کی قیمت میں اضافے پر مظاہرے پھوٹ پڑے ہیں۔ دارالحکومت بیروت میں مظاہرین اور فوج کے درمیان ہاتھا پائی سے متعدد افراد زخمی ہونے کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ دارالحکومت بیروت میں عوام نے مختلف مقامات پر سڑکوں کو بلاک کر کے احتجاج کیا۔ مظاہرین ٹائر جلا کر کے مہنگائی اور روٹی کی قیمتوں میں حالیہ اضافے کے خلاف سراپا احتجاج ہے۔ خبر کے مطابق لوگوں کو ایک روٹی کے حصول کے لیے گھنٹوں قطار میں کھڑے رہنا پڑتا ہے۔ بیروت سمیت شمالی شہر طرابلس اور مشرقی شہر بقا کے گلی کوچوں میں سینکڑوں افراد نے اقتصادی بحران اور مہنگائی کے خلاف احتجاجی مظاہرے کر دیے۔ بیروت میں ہونے والے مظاہرے کے خلاف حفاظتی قوتوں نے مداخلت کی جس کے سبب 10 مظاہرین زخمی ہو گئے ہیں۔ ناظرین، شام میں چشم امن کے حامل علاقے میں علیحدگی پسند تنظیم PKK کے 2 دہشت گرد ہلاک ہو گئے ہیں۔ ترک وزارت دفاع کے مطابق ترک مسلح افواج چشم امن کے حامل علاقے میں بحالی امن کی کوششوں میں مصروف ہیں کہ جہاں ترک کمانڈوز نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے 2 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ ناظرین، یہودی آباد کاروں نے مقبوضہ دریائے اردن کے مغربی کنارے کے جنوب میں فلسطینیوں کی زمین پر قبضہ کر کے اس پر مکانات کی تعمیر شروع کر دی ہے۔ عینی شاہدین سے موصول معلومات کے مطابق کثیر تعداد میں ظالم اور غاصب یہودی آباد کاروں نے الخلیل سے منسلک علاقے حلحل کے شمال میں جبل جالس پر دھاوا بولا۔ اسرائیلی فوج کی طرف سے ملٹری زون اعلان کیے گئے علاقے میں فلسطینیوں کا داخلہ ممنوع قرار دے دیا گیا اور یہودی آباد کاروں نے علاقے میں اسرائیلی پرچم گاڑ کر تعمیراتی کاموں کی تیاریاں شروع کرتے ہوئے ظلم و ستم کی حد کر دی۔ ناظرین، شامی شہر ادلب میں یم4 قومی شاہراہ پر 19واں ترک روس مشترکہ گشت کیا گیا۔ ترک وزارت دفاع کے مطابق ترک روس مطابقت کے نتیجے میں یہ گشت کیا گیا ہے جس میں فضائی و بری افواج کا بھی تعاون شامل حال رہا ہے۔ ناظرین گرامی، آج کے DNA میں بس اتنا ہی۔ یہ کچھ اہم ترین عالم بھر کی خبریں تھیں جو آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھا۔ سیدھی بات کہ آج کی ڈیوٹی ختم ہو گئی، کل پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی ہماری پوری ٹیم کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔